कहाँ खड़े हो अपनी जिंदगी? टेबल पे बैठ के किसी जिन को कैसे कायल करेगा तू? औकात क्या है, हैसियत क्या है, क्या दर्द है? कौन से खामोशियों के बाप कायम किए हैं? क्योंकि जब वो काट कट रही होती है ना, तो ये कायनात रिस्पॉन्ड करती है आदमी के वजूद के अंदर। ये कायनात जवाब देती है उसकी तरफ से। तो जो बोलने की जरूरत थोड़ी होगी, अपना फलसफा बयान करने की जरूरत थोड़ी होगी। जो लोग किसी काट से गुजर रहे होंगे, किसी सफर से गुजर रहे होंगे, उसूलों, कवायद और ज़ाब्तों के आगे अपने नफ्स की कुर्बानियां दे रहे होंगे, कुछ बनने बनाने के ऊपर अपने आप के ऊपर छुरे चलाए हुए होंगे जिन्होंने, उन्हें बोलने की जरूरत थोड़ी है। चपड़ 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 जो जुबान चल रही है ना आज, वो मान ले, वो कबूल कर ले। शोहरत गुमनामियों के बाद आती है बच्चे, और बदनामियों के बाद भी ऐसे नहीं मिलती है किसी। और जितना भागेगा ना इसके पीछे, जब तक दुनिया को कायल करता रहेगा ना कि मैनू मनो, है दुनिया नहीं बनने की। जब तक तलाक नहीं देगा ना इस कायनात को, तब तक ये तेरे पीछे नहीं आएगी। जा लगा ले जोर अपना। बड़े बड़े सरदार बैठे हैं, बड़े बड़े अमीर बैठे हैं, नहीं गिरा सकते अपनी दौलत से हर इंसान। हाँ, अगर वो सिलसिला, वो तरतीब, वो उसूल, वो रगड़, वो काट, वो खून, वो गरमाई से जिस दिन तू गुजरेगा, सफर करके आएंगे लोग तुझसे पढ़ने के लिए। जम्मे गफीर होगा तुझे सुनने के लिए। जैसे हमारे उस्ताद जी कहते थे, हमारे शेख कहते थे, ऐना इलम पढ़ी कि जिथे तू बैठ जाए उथे जामिया कायम हो जाए। ऐना पढ़ पुत्र, इतनी मेहनत कर कि तुझे अपना इल्म निकालने की जरूरत ना पड़े, लोग खुद आए तेरे पास पूछने के लिए कि ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। तो अगर मेरी तमहीद से आपका तवज्जो मैंने हासिल कर लिया है, तो मौजू पे आ जाऊं मैं। आर यू ऑल विद मी? मुझे तालियां नहीं चाहिए। सियालकोट तो मेरे बाप दादों का इलाका है, खून इतना माठा कैसे हो गया? आर यू ऑल विद मी? यू स्टिल वेरी स्लो राइट नाउ। बहरहाल, आप में से कितने लोग जानते हैं मैं सियालकोट से बिलोंग करता हूं? क्या बात है जी। शाहबादा केड़ा बंदा है गए थे, माशाल्लाह। मेरे वाले साहब जो हैं वो ढकी से हैं, एंड माई मदर बिलोंग टू शाहपुरा, माई नाना ख्वाजा मोहम्मद यूसुफ, एंड आई लव यू सियालकोट। पूरी दुनिया में जिधर भी नाम दिया है, ये मेरे पुरखों की धरती है। इट विल ऑलवेज बी इन माई हार्ट, एंड आई लव यू ऑल वेरी मच। मुद्दे पे आते हैं जी। अभी तैयार हैं? हाँ, दोनों की तो सीधे टोकन पाया, शेख ऑन हो जाएगा। जरा ऑन करो, कैन स्विच दिस ऑन? Have to go there. Okay. चलें। इंसान को जब बनाया जा रहा था, जब इंसान की तख्लीक हो रही थी, इसका जरा वॉल्यूम बढ़ा दें। बड़ा अजीब एतराज रखा फरिश्तों ने। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अतजअलु फीहा मन युफ्सिदु फीहा व यस्फिकु दिमा। ऐ अल्लाह, तू बना रहा है एक ऐसी मखलूक जो दुनिया में फसाद करेगा और फसाद करेगा, खून बहाएगा। और दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाता है कुरान में कि ज़हर अल फसादु फिल बर्रि वल बहर बिमा कसबत ऐदिन नास, कि दुनिया में जितना भी फसाद है वो इंसान तेरे हाथ का कमाया हुआ है। तो जितनी भी करप्शन एक वजूद में मौजूद है, उसका पहला उसूल ये है, भैया ये ब्लेम गेम करना बंद कर दें। चूंकि चुनाचे अगर इफ्स एंड बट्स दैट, ये वो मेरा बाप रिस्पॉन्सिबल है, मेरी माँ रिस्पॉन्सिबल है, मेरा माशरा रिस्पॉन्सिबल है, मेरा शरीका रिस्पॉन्सिबल है, हुकूमत जिम्मेदार है, ये इस्तिलाही कुफरिया बातें तो नहीं है, मगर लुग़वी कुफरिया बातें हैं। ये कुफरिया बातें हैं, इनकारी हैं, ना शुक्रिया हैं। दिस इज जस्ट अ रेड हेरिंग, इट्स टेकिंग ए स्केपगोट कि भाई ये रिस्पॉन्सिबल है, वो रिस्पॉन्सिबल।
اللہ کا قرآن جب ذمہ داریاں اٹھانے کی بات اٹھاتا ہے نا تو کہتا ہے فلا تلومونی ولوموا انفسکم. شیطان کہے گا آخرت کے اندر جنت میں جانے سے پہلے مجھے ملامت نہ کر، اپنے نفس کو ملامت کر. تو آج اگر زندگیوں میں مسائل ہیں، گھر میں مسائل ہیں، رشتہ داریوں میں مسائل ہیں، دوستیوں میں مسائل ہیں، تعلقات میں مسائل ہیں، اپرچونٹی نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، نام نہیں ہے، قبولیت نہیں ہے، عداوتیں ہیں، غداریاں ہیں، بے وفائیاں ہیں، لوگ نہیں ہیں، سپورٹ نہیں ہے، ٹیم مینجمنٹ نہیں ہے، بندے نہیں ہیں سارے منافق ہیں، مفاد پرست اینڈ اپرچونسٹ. کوئی یہاں سے کاٹ رہا ہے، کوئی وہاں سے کاٹ رہا ہے. تہاڈی کنٹرول چ نوہاں نہیں، تہاڈی ساس ہیگی ہے ڈین بنی دی ہے تہاڈے اوتے ہیں، منڈا تہاڈا کھو کے لے کے جاندی پئی ہے. یہ جتنے مسائل ہیں، لڑکا ہے سنجیدہ نہیں، ٹھیے تے بٹھایا کم نہیں کرتا پیا، باپ کمائی دیتی سب برباد کر دیتا ہے، قرض دیا لوگ کھا گئے، بھروسہ دیا خیانت کر دی، علاقے کے اندر دشمنیاں ہیں، بغاوتیں ہیں، عداوتیں ہیں، رفاقتیں برباد ہیں. اگر یہ جتنا بھی فساد ہے تمہاری زندگی، جتنے بھی مسائل کی تنگی ہے، نیگیٹیوٹی ہے، ڈیفیمیشن ہے، ایسے ایسے تنقید، تحقیر، حقارتوں کے باب ہیں، ذلتیں ہیں، قبولیت نہیں ہے، لوگ تجھے کچھ سمجھتے نہیں ہیں، کوئی تیرا قلہ مانتا نہیں ہے، کوئی تیرا قد مانتا نہیں ہے. یہ جتنے مسائل کی زندگی کے جس سے ڈر بھی جڑا ہوا ہے، نا امیدی بھی جڑی ہوئی ہے، مایوسی بھی جڑی ہوئی ہے. there is a hidden depression hitting you. there is hidden major depression hitting you inside. انگزائٹی ہے، خوف ہے، وہ کیا کہے گا، وہ کیا کہے گی، ہے بھی تو بڑا مسئلہ ہے نا. وہ کیا کہے گی، دندیاں چیک کرو منڈیاں دی اچھے نا، منڈیاں دی دندیاں چیک کرو تس. تو اس کا بلیم اللہ کے واسطے کائنات پہ مت ڈال، کائنات پہ مت ڈال. مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے خوف لگ رہا ہے، میرے کلام میں دم نہیں، سینے میں درد نہیں، لفظوں کا اندر احساس نہیں، احساس کو لفظوں کا لباس نہیں، لفظوں کے پاس جملوں کا کلام نہیں، کلام کے پاس کتاب نہیں، کتاب کے پاس تلوار نہیں. اس کو بلیم گیم نہ کر کے وہ ذمہ دار ہیں چونکہ چنانچہ یونیورسٹی کے اوپر ڈال دو، ایجوکیشن سسٹم کو لتاڑ دو، حکومتوں کے اوپر ڈال دو، ماں باپ پہ ڈال دو، بہن پراواں دے پا دو. یہ دس از لوزر ٹاک.